अब बात हम कर रहे हैं गुज़िश्ता रात गए जो भारत की तरफ से पाकिस्तान पर हमला किया गया है। पाकिस्तान में इसी मामले पर बात हो रही है कि रात गए एक बुज़दिलाना हमला किया गया। यहाँ तक कि पाकिस्तान के रियासती और हुकूमती ओहदेदार गुज़िश्ता 2 हफ्ते से एक ही मुतालबा कर रहे थे कि पहलगाम में हुए वाक़े की जिम्मेदारी आपकी थी, सिक्योरिटी आपकी थी, इंटेलिजेंस आपकी थी, शवाहिद ला के दें, हमें साबित करें अगर आप हमारी तरफ रुख कर रहे हैं। लेकिन भारत की जानिब से इन तमाम बातों का एक जवाब नहीं दिया गया। आलमी तौर पर यही सवाल किया जाता रहा कि आप पहले कोई सबूत दें इस मामले से मुताल्लिक, फिर आप आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन भारत ने किसी तौर जवाब देना पसंद नहीं किया। सालसी तक की पेशकश की गई मगर भारत ने जारहाना रवैया इख्तियार किया गया है। रात के अंधेरे में पाकिस्तान पर हमला किया गया है। सूबा पंजाब में आज़ाद कश्मीर के इलाकों को निशाना बनाया गया। आपसे कुछ देर पहले जो अपडेट जिसे कहा जाए DGISPR की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें यह बताया गया है कि मुरीद के अहमदपुर शर्किया, सियालकोट और इसके साथ साथ शकरगढ़, ये हैं सूबा पंजाब के इलाके जहां भारत की तरफ से हमला किया गया। और फिर कोटली और मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर के इलाकों को निशाना बनाया गया है। पाकिस्तान ने सिर्फ अपना दिफा किया है, भरपूर और मौसर जवाब दिया है। मौसर रद्दअमल में यह बता दिया गया कि हम जाग रहे थे। पाकिस्तानी अपनी अफवाज पर भरपूर एतमाद रखते हैं, वो सो रहे थे मगर अफवाज जाग रही थी। भारत की तरफ से जब निशाना बनाया गया पाकिस्तान में 26 मकामात का बताया गया है कि 26 हमले किए गए हैं, 26 हमले किए गए हैं और 24 हमले किए गए हैं, 26 जानी गई हैं मगर जवाब भरपूर दिया गया। और वो किस तरह से दिया गया है? भारत के 5 जेट फाइटर्स गिराए गए हैं, 3 का तस्लीम कर लिया गया है, 3 को खुद भारतीय मीडिया तस्लीम कर रहा है कि हाँ ये नुकसान हो चुका है। सो पाकिस्तान तैयार बैठा है, दुनिया को बार बार बता रहा है, आगाह कर रहा है, पहले दिन से बता रहा है हम जंग नहीं चाहते, ना ये हमारा ऑप्शन है ना हमारी ख्वाहिश है, हम सिर्फ अपना दिफा करेंगे और दिफा फिर भरपूर अंदाज में किया जाएगा। इसी मुतालिक गुफ्तगू करेंगे कि अब तक जो सूरत हाल बन रही ने जिस तरफ इस खित्ते को जंग की तरफ धकेला है। गुज़िश्ता रात जब उसने हमला किया उस वक्त पाकिस्तान में इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी आ और जा रही थी। 50 से ज़्यादा फ्लाइट्स थी जो पाकिस्तान के एयर स्पेस के अंदर मौजूद थी। भारत ने सबको खतरे में डाला है, खित्ते को खतरे में डाला है, हमें जंग की तरफ धकेला है। आलमी बरादरी की, दुनिया की क्या जिम्मेदारी बनती है? क्या अमरीकी सदर भारत के इस एक्ट को शेमफुल कहकर पीछे हट जाएंगे, खामोश हो जाएंगे? यूनाइटेड नेशन सब्र और तहम्मुल का मैसेज देगा और फिर खामोशी इख्तियार करेगा? मगर भारत ने इस पूरी कार्रवाई के बाद 5 मुल्कों को आगाह किया, जिसमें अमेरिका, जिसमें यूनाइटेड किंगडम, जिसमें रशिया, जिसमें सऊदी अरेबिया और UAE शामिल हैं कि हमने ये कार्रवाई की है। और साथ ही ये भी कह दिया कि किसी सिविलियन इकोनॉमिक या मिलिट्री साइट को निशाना नहीं बनाया। मगर ये बात भारत ने दुरुस्त नहीं की है, ने गलत बात की है। अब तक पाकिस्तान का रद्दअमल जो रहा, आगे मामला किस रुख पर बढ़ सकते हैं? क्या डे एस्केलेशन एक ऑप्शन बन सकता है इस फेस सेविंग के बाद जो भारत हासिल करना चाह रहा था? मगर पाकिस्तान कहता है हमें अभी जवाब देना है, अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी की जगह और चॉइस के साथ देंगे। इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और इफ्तिखार अहमद साहब। यकीनी तौर पर आप भी तीनों गुज़िश्ता रात से इसी सूरत हाल को देख रहे होंगे, मॉनिटर कर रहे होंगे कि भारत ने जो हमला किया और पाकिस्तान की तरफ से जो जवाब दिया गया। शहजाद साहब, कुछ देर पहले कौमी सलामती कमेटी का इजलास 2 घंटे जारी रहकर ख़त्म हो गया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने खिताब करना है मगर भारत ने जो गैर जिम्मेदाराना और ख़तरनाक रवैया इख्तियार किया है और ये कहते हुए कि उसने अपना इंसाफ कर लिया या मकसद हासिल कर लिया, क्या वाकई वो मकसद हासिल हो गया? क्या डी एस्केलेशन की तरफ जाती सूरत हाल दिखती है? देखिए, 2 चीज़ें हैं। एक तो ये कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो 2 घंटे का जो उन्होंने डिलिब्रेशंस किए हैं, जो इजलास हुआ है, ये खुशाइंद है कि पाकिस्तान की सिविलियन और फौजी क़यादत मिल के आइंदा के लाए अमल को तश्कील दे रही है। उसमें बहुत सारी आवाज़ें होती हैं, बहुत सारे ख्यालात होते हैं, मजमूई तौर पर एक कौमी लाए अमल जो है वो तश्कील पाता है। अब उसका है क्या, किस तरीके से हम आगे लेके चलेंगे, वो हम उसके बारे में बाद में बात कर सकते हैं। लेकिन वो अभी नेशनल असेंबली में और उसके बाद फिर जब प्राइम मिनिस्टर कौम को एड्रेस करेंगे तो उसमें उसका इजहार हो जाएगा। एक बात। दूसरी बात, जब ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि भारत की LOC के ऊपर बहुत सारी चौकियों पे सफेद झंडे लहराए जा रहे हैं, तो इसका क्या मतलब लिया जाए? क्या पाकिस्तान उनको सफेद झंडों को देखते हुए फॉर द टाइम बीइंग खामोश हो जाए? क्या ये टाइम गेन करने की कोशिश है? क्या ये वाजे करने की कोशिश है जिस तरीके से गालिबन किसी मुल्क में, ईरान और शायद किसी ने कहा कि जी हमने अपना मकसद हासिल कर लिया जब उसने इसराइल के ऊपर मिसाइल फेंके थे और उसके अटैक हुए थे एक हमले के जवाब में? तो क्या इसका मतलब है कि वो हम उसको मान लें? ये दूसरी चीज़ है जिसको कि हमें मद्देनजर रखना होगा। और पाकिस्तान का फिलहाल क्या उसके ऊपर रद्द अमल है जो सफेद झंडे नजर आ रहे हैं? क्या पाकिस्तान
اس کو جنگ کے طور پہ، جب جنگی محاذ پہ یہ چیز ہوتی ہے تو کیا ہم اس کو مان کے خاموش ہو گئے، یا ہم نے فار دا مومنٹ ان کو پھر اپنے ہتھیار پھینکنے پڑتے ہیں اس صورت میں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ نے کہا کہ پہلگام کو وجہ بنا کے بھارت نے جو چیزیں کی ہیں، ایک تو یہ کہ پہلگام کے اوپر جو غلط اس نے فالس فلیگ کیا اس کو سر پہ نظر کر دیا حملہ کرنے کے بعد، یعنی وہ بیک گراؤنڈ میں چلا گیا اور یہ اس کی جارحیت جو ہے وہ سامنے آ گئی۔ ایک چیز، کیا اسے پہلگام کو بھول جانا چاہیے؟ انڈس واٹر ٹریٹی اس نے ختم کی یا معطل کی، اسی پہلگام کو استعمال کرتے ہوئے کیا اب یہ جو کیفیت ہے اس کے اندر ہمیں اس کو بھول جانا چاہیے، یا اس کو سر پہ نظر کر دیں، یا دنیا بھول جائے اس چیز کو؟ اور تیسرا یہ کہ جس قسم کی جارحیت کی گئی ہے، کیا اس جارحیت کو ہم جارحیت سمجھ کے اس کا جواب دیں، یا اسی پہ اکتفا کریں کہ جو ہم نے جس قسم کا دفاع کیا ہے، جس کے اندر ہم نے ان کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر، بٹالین ہیڈ کوارٹرز، جہاز گرا لیے، اور یہ بھی ایک بہت اسٹرانگ دفاع تھا، بہت اسٹرانگ رسپانس تھا، جو کہ کسی نہ کسی بھی فورس کو اپنا کہتے ہیں نا کہ چیکنگ دیم ان دیئر فیٹ، اپنے پاؤں پہ روکنے کے لیے بہت تھا۔ لیکن یہ فیصلے ہیں جو کہ ہماری نیشنل سیکورٹی کونسل اور اس کے بعد پھر ابھی جو ہماری لیڈرشپ ہے اس کو کرنے ہوں گے۔ اگر پاکستان کچھ کرتا ہے تو اس کے پھر کیا معاملات ہوں گے، اور یہ جو سپیس ہے اس کو انٹرنیشنل کمیونٹی کیسے استعمال کر رہی ہے، کر بھی رہی ہے یا نہیں کر رہی، یا وہ بالکل خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ تو میرے نزدیک یہ چند 4-5 چیزیں جو کہ انٹرپلے کریں گی اگلے چند گھنٹوں کے اندر، اور ہمیں دیکھنا پڑے گا کیا یہ پاسبل ہے کہ بہت سارے انٹرنیشنل پلیئرز، امریکہ سمیت، UAE، باقی لوگ، چائنا، یہ لوگ آلریڈی پاکستان کے ساتھ یا اور انڈیا کے ساتھ مل کے کوئی بیک چینل کے اوپر کوئی نہ کوئی انہوں نے تعلق قائم کیا ہوا ہے اس کے اوپر؟ اگر ہے تو کیا اس کا کوئی اثر آئے گا یا نہیں آئے گا؟ تو یہ چیزیں ہمیں آگے چل کے دیکھنی ہے۔ فی الحال فار دا مومنٹ آئی تھنک ایز پاکستانی وی شوڈ بی پراؤڈ، ماشاء اللہ سے جس طریقے سے ہماری افواج نے اور جس طریقے سے اپنا دفاع کیا ہے اور اپنا آپ دکھایا ہے، ایک اتنی بڑی معاشی قوت، اگر ملٹری قوت نہیں، اتنے بڑے ملک کے خلاف، تو میرا خیال ہے یہ قابل تحسین ہے، اور ہمیں فی الحال تو اس پہ اکتفا کرنا چاہیے۔ لیکن اب معاملات اور سیریس ہو جائیں گے اور گھمبیر ہو جائیں گے، ان کو اس طریقے سے سوچنا پڑے گا کہ ہم نے کون سا راستہ چننا ہے۔ درست ہو گیا زیغم صاحب، اس میں تو کوئی دو رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ جس طریقے سے ایک بھرپور، مؤثر اور کیلکولیٹڈ رات کو دفاعی جواب دیا گیا، مطلب ہم نے کوئی حملہ نہیں کیا، نہ ہمارا ارادہ تھا، ہم نے صرف اپنا دفاع کیا، مگر بہت ہی مؤثر کیا اس طرح سے کہ دوسرے کی صلاحیت کو بھی ایکسپوز کر کے رکھ دیا۔ مگر آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت رات سے بیانات تو بہت آئے ہیں عالمی برادری کے، اور بھارت کو بھی میسیجنگ بہت زیادہ کی گئی ہے، 2019 کے بعد سے کوئی بات چیت، کوئی معاملہ دونوں ملکوں کے درمیانی بڑھ رہے، کیا وہ بیک چینلز اس وقت مؤثر ہو پائیں گے؟ NSAs بھی دونوں طرف سے ان کو بھی پیغام آیا امریکہ سے، یہاں پہ ایک ایکٹیو ہوئے رول کردار، انٹرنیشنل پلیئرز سمجھ گئے ہیں کہ یہاں سے آگے خطرناک ہو جائے گا کام، یا ابھی بھی صرف وہ گائیڈ لائنز اور یہ کہتے رہیں گے صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں؟ اقبال نے کہا تھا معجزۂ فن کی ہے خون جگر سے نمود۔ ہم نے رات کو پاک فضائیہ کی پرفارمنس کا جو مظاہرہ دیکھا، جس طریقے سے انہوں نے ڈیفینڈ کیا پاکستان کو، دیکھیں یہ ایسے نہیں ہو جاتا، اس پہ دہائیوں کی محنت لگتی ہے، دہائیوں کی عرق ریزی لگتی ہے، خون جگر جلانا پڑتا ہے، تب آپ کو ایک ایسی فورس ملتی ہے جس پر آپ فخر کر سکیں، جو اپنے سے 10 گنا بڑی قوت کو اس طریقے سے جواب دے سکے، اس طریقے سے ان کے دانت کھٹے کر سکے۔ تو پاکستان کی فضائیہ کا جو پورا سفر ہے، جو ماشاءاللہ سرخان سے شروع ہوا تھا اور ابھی تک جاری ہے، جس کا شہزاد صاحب بھی بہت اہم حصہ رہے ہیں، اور وی آر پراؤڈ ساتھ ہیں، ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، انہوں نے بھی اس میں بہت اہم کردار کیا فضائیہ کو مزید آگے بڑھانے میں، ایک ایسی فوج بنایا جو 21ویں صدی کی ایک بہترین فضائیہ ہے۔ اب آپ دیکھیے ہوا کیا ہے، انہوں نے کیسی بزدلانہ کارروائی کی ہے، ہم نے کیا کیا ہے، اس کے بعد پھر دیکھنے کی بات ہے کہ اگلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے، کیا ہو سکتا ہے۔ انہوں نے اپنی سرحد کے اندر سے مختلف پلیٹ فارم سے، جس میں جہاز بھی شامل تھے، وہ میزائل داغے جو آ کر پاکستان کے سویلین انفراسٹرکچرز کو لگے۔ کس طرح کے سویلین انفراسٹرکچرز کو؟ عبادت گاہوں کو، مساجد کو، ان سویلین انفراسٹرکچرز کو جو اوپن ٹو پبلک ہوتے ہیں، جو پبلک انفراسٹرکچر ہے۔ دیکھیں ایک پرائیویٹ انفراسٹرکچر ہوتا ہے جس کا دروازہ بند ہوتا ہے، مالک کی اجازت کے بغیر اس کے اندر نہیں آ سکتے آپ۔ ایک پبلک انفراسٹرکچر ہوتا ہے which is open to public ہوتا ہے۔ تو یہ جو مسجدیں ہیں یہ پبلک انفراسٹرکچر ہیں، اوپن ٹو پبلک ہیں، ہر روز دن میں 5 دفعہ عام لوگ وہاں جا کر عبادت کرتے ہیں۔ ان پہ یہ کہنا کہ یہاں کوئی تربیت گاہیں تھیں، یہاں کچھ تھا، اس سے بڑی مذاق خیز بات
नहीं हो सकती कि शहर के बीच में एक इबादत गाह, एक पब्लिक प्लेस, ओपन टू पब्लिक, ओपन ऑल डे फॉर द पब्लिक, से मंसूब किया जाए और वहां पे हमला किया जाए। अब पाकिस्तान ने क्या किया? ठीक है, पाकिस्तान की पब्लिक प्रॉपर्टी का लॉस हुआ, पाकिस्तान के गरीब लोग, आम लोग उसमें शहीद हुए, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं। लेकिन पाकिस्तान ने क्या किया? पाकिस्तान ने उनकी कीमती तरीन प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय किया, उनके बेहतरीन जहाजों को, उनका प्राइड थे, अमीर मुल्क होते हुए भी उन्होंने जेब काट कर उन जहाजों को खरीदा था। ज़ैगम साहब, कतई कलामी की माजरत, उस प्रॉपर्टी से ज्यादा, उसके तो खैर शेयर ही गिर गए दुनिया में, प्रॉपर्टी से ज्यादा उनकी उस कैपेबिलिटी को एक्सपोज कर दिया कि वो पायलट जो जहाज रन कर रहे थे वो अपना दिफा नहीं कर सके।